नमूना मुबारक है। एक शख्स ने अपने कज़न को, अपने चचा के बेटे को, चचाजाद को कत्ल कर दिया और खुद ही उसका मुद्दई बन के हज़रत मूसा के पास आया कि बताइए जनाब, मेरे इस भाई को किसने कत्ल किया है। हज़रत मूसा ने एक सादी सी बात की, क्या फरमाया, व इज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि एक गाय ज़िबा करो। गाय का कुछ हिस्सा मकतूल को मारो, वो खुद उठ के बता देगा मुझे किसने कत्ल किया है। ये पहला सिपारा है कुरान मजीद का, आप इसको देख लें। ये आयत नंबर 67 से शुरू हो रहा है। तो अब वो चूंकि ज़िबा करना नहीं चाह रहा था, उसको पता था कि मुजरिम तो मैं खुद हूँ, वो ज़िबा चूंकि करना नहीं चाह रहा था, उससे कहा कि मारो एक हिस्सा गाय का, इसको तो ये उठ के बता देगा। तो उसने जवाब क्या दिया, कालू अतत्तखिज़ूना हुज़ुआ, यानी लगा आप मेरे साथ मजाक करते हैं, कभी ऐसा भी हुआ है। काला आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। हर वक्त मजाक करते रहना ये तो जाहिलों का तरीका है। किन का है? हज़रत मूसा ने कहा है, कुरान पाक है। हर वक्त मजाक करते रहना, खुश तभी और चीज़ है, मुस्कुराते रहना, लेकिन किसी का मजाक हर वक्त उड़ाते रहना किन का तरीका है? जाहिलों का। जब कहा नहीं ज़िबा करनी है तो अब जरा देखिए, करना नहीं ना चाह रहे। कालू दुऊ लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया, कहने लगे ए मूसा फिर आप ना रब से दुआ करें कि वो जरा खोल के बताए वो गाय किस तरह की हो। इरादा नहीं ना ज़िबा करने का, आप दुआ करें। काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन ला फारिदुम वला बिक्र। फरमाया कि रब कहता है वो गाय ना बूढ़ी हो ना ज्यादा बछिया हो, अवानुम बैन ज़ालिक, इनके दरमियान हो, यानी जवान गाय हो। फफ़अलू मा तुअमरून, करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। कालू दुऊ लना रब्बका युबय्यिन लना मा लौनुहा। लो अगली बात सुन लो, कहने लगे आप दुआ करें रब से कि वो खोल के बताए उसका रंग किस तरह का हो, रंग बताएं किस तरह का हो। काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन सफरा। फरमाया रब फरमाता है कि सफरा रंग की हो, यानी गहरे जर्द रंग की हो। कि रब फरमाता है इस तरह की गाय ज़िबा करो। फाकिउल लौनुहा तसुर्रुन नाज़िरीन, और जब कोई उसे देखे तो उसे अच्छा भी लगे, आंखों को अच्छी लगे वो गाय, इस तरह की गाय ज़िबा करो। लो इतनी बातें बता दी। कालू दुऊ लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया, कहने लगे नहीं आप फिर दुआ करें अल्लाह जरा खोल के बताए गाय किस तरह की हो। इन्नल बकरा तशाबहा अलैना, हमें जरा गाय पर शुबा पड़ गया है किस तरह की ज़िबा करनी चाहिए। व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून, अगर अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर हम हिदायत पा जाएंगे। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन ला ज़ुलूलुन तुसीरुल अर्द, गाय इस तरह की हो कि वो कभी खेती में ना चलाई गई हो, यानी उसको कभी काम ना उससे लिया गया हो। बैल को लोग लगाते थे ना, जो काम आज ट्रैक्टर से लिया जाता है वो गाय बैल से लिया जाता था। तो वो खेती बाड़ी के काम ना उसको लगाया गया हो। वला तस्किल हर्स, और ना उससे पानी निकाला गया हो, ना खेत चलाने हल चलाने में लगाई गई हो, और वो जो कुआं होता था जिसके गिर्द गाय घूमती थी, तो कहा वो भी काम उसने ना किया हो गाय ने। मुसल्लमतुल ला शियत फीहा, वो हर ऐब से पाक होनी चाहिए। कालुल आन अजैत बिल हक, अब कहने लगे अब आप सही बात लेके आए, अब सवाल खत्म हो गए ना। कहने लगे अब आप बात फज़बहूहा, उन्होंने ज़िबा कर दी। वमा कादू यफ़अलून, पर ऐसा करते नजर आते, लगता नहीं था करेंगे ज़िबा पर ज़िबा। अच्छा ये गाय फिर मिली कैसे? इमाम खाजिन कहते हैं कि एक नेक आदमी था, तो उसका आखिरी वक्त आ गया, तो उसके पास जो कुल जमा पूंजी थी वो एक बछिया थी, गाय की बच्ची, बछिया वैड़ी, उसके पास वो एक बछिया थी सिर्फ। तो उसने इस तरह किया कि उसकी गर्दन पर एक मोहर लगाई, अल्लाह के नाम पर बतौर अमानत उसने उसको जंगल में छोड़ा। कहा या अल्लाह मेरा बेटा एक ही है, वो भी छोटा है, इसकी हिफाजत करना और मेरे बेटे को पहुंचा देना। बच्चा बालिग हो गया। उसकी माँ ने कहा बेटा जो अमानतें रब के पास रखवाई जाए ना उनमें खयानतें नहीं हुआ करती, जा जाके जंगल में आवाज़ दे तेरी गाय वापस आ जाएगी। उसने जाके जंगल में आवाज़ दी कि वो जो मेरे बाप ने अमानत रखवाई थी वो किधर है। वो निशान लगी हुई गाय दौड़ती हुई उसके पास आई। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, जब रब बंदोबस्त करे
جب اللہ بندوبست کرے تو پھر معاملہ اور ہوتا ہے۔ وہ گائے آ گئی، اب اس نے کیا کیا اس نوجوان نے کہ وہ گائے گھر لایا، ماں سے آ کے کہا کہ اماں یہ تو اللہ نے فضل کر دیا۔ ماں کہنے لگی پتر حالات ہمارے خراب ہیں، منڈی میں لے جا اسے بیچ دے، لیکن سودا میری مرضی کے بغیر طے نہ کرنا۔ کس کی مرضی کے بغیر؟ کس کی؟ اماں کی مرضی۔ اور سنو یار، تھے کچھ لوگ جن کو لوگوں نے تانے بھی دیے کہ تم ماں کے پیچھے لگ گیا ہے، لوگوں نے بڑا کچھ کہا، پر جو ماں کی مرضی پہ لگے ناکام نہیں ہوتے زندگی میں۔ یہ دیکھو ماں کی مرضی پہ لگا، اس کی قیمت کتنی تھی گائے کی؟ بڑی مہنگی تھی، پر 3 دینار کی تھی۔ منڈی میں لے گیا، 3 دینار اس کی قیمت لگ گئی۔ تو ماں نے کہا تھا میری مرضی کے بغیر سودا نہ کرنا۔ اب بچے تو نہیں نہ مانتے، اماں کو کیا پتا بار بزنس کیا ہے، لین دین کیا ہے، پر ماں نے کہا تھا میری مرضی۔ بندہ دے رہا ہے اسے 3 دینار، اس نے کہا جی میں نے طے تب کرنا ہے، ڈن تب کرنا ہے، پہلے اماں سے پوچھنا ہے۔ گھر جا کے اماں سے پوچھا، اماں کہنے لگی دے دے۔ واپس آیا تو اس نے کہا کہ میں 6 دینار دیتا ہوں پر میری شرط ہے، ماں سے نہیں پوچھنا۔ اس نے کہا تو 12 بھی دے، ڈن تب بھی ہونا ہے جب اماں نے کہنا ہے۔ وہ جب اس طرح کی اس نے گفتگو کی، واپس اپنی والدہ کے پاس گئے، کہنے لگے اماں سمجھ نہیں آتی، 3 دینار کی گائیں بندہ 12 میں خریدنے کو تیار ہے، شرط لگاتا ہے کہ اماں سے نہیں پوچھنا۔ تو والدہ کہنے لگی پتر پہلے اس سے جا کے پوچھ کیا وہ ہے کون؟ یہ کوئی روحانی معاملہ ہے، کوئی غیبی مدد ہے، پوچھ۔ اس سے جا کے پوچھا تو وہ کہنے لگا میں تو فرشتہ ہوں اللہ کا، تو نے گائیں بیچنی نہیں، اس لیے کہ تیرا باپ بھی نیک ہے، تیری ماں بھی نیک ہے، رب تیرے رزق میں برکت پیدا فرمانا چاہتا ہے۔ ماں باپ نیک ہونا رزق میں برکت ہو جاتی ہے۔ ماں باپ نیک ہو، ان کی صالحیت کا اثر پہنچتا ہے بچوں تک۔ رزق حلال کما کے لانے والے ہوں تو گھر میں برکت ہوتی ہے۔ جا کے کہا کہ تیرے ماں باپ نیک تھے، اسے نہ بیچنا گائے کو، تو کیا کریں؟ کہنے لگے بنی اسرائیل والے سوال کر کر کے خود مشکل میں آ گئے۔ اب وہ ایسی گائے جو جوان بھی ہو، یہاں تو ہر غریب آدمی اپنی گائیں یہاں لگا دیتا ہے، کھیتی باڑی میں یہاں لگا دیتا ہے، کنویں میں پانی نکالنے میں تو یہاں تو ہر ایک کی گائیں، تو ایسی گائیں جس کا رنگ بھی اتنا پیارا ہو، زیادہ بوڑھی زیادہ بچی بھی نہ ہو، اور ابھی تک کھیت میں بھی نہ لگی ہو، وہ سوائے تیرے کہیں نہیں ہے۔ اس نے کہا چل پھر مہربانی کر بتا میں کتنے کو دوں گائیں، اگر وہ آ جائیں تو کتنے کو بیچنی ہے؟ اسے کہنا کوئی نہیں، ریٹ تو زیادہ کرنا ہی نہیں، ان سے کہنا گائے کے اندر سے گوشت نکال دیں اور جتنا گوشت ہے اتنے پیسے بھر دیں، اس کی کھلڑی بھر دیں۔ اب وہ بنی اسرائیل والے ڈھونڈتے پہنچ گئے، کہا جناب گائیں 3 دینار کیا 6 لے لو۔ اس نے کہا نہ بھائی، ذبح کروں گا، گوشت نکالوں گا، جتنا وزن گوشت کا اتنے پیسے بھرو گے کھال میں تو پھر گائے تمہیں ملے گی۔ اب مجبور تھے، کیا کرتے؟ ابن کثیر حدیث لائے ہیں، امام سیوطی نے در منصور میں بھی لکھی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو جوانوں، اور اسے دل کی تختی پہ لکھو، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اگر بنی اسرائیل والے زیادہ سوال نہ کرتے تو اتنی مشکل کا شکار نہ ہوتے۔ انہوں نے سوال اتنے کیے کہ چارہ نہیں ہے اب ان کے لیے، چارہ نہیں ہے اب ان کے لیے کہ یہ ادھر ادھر جا سکے، مجبوری بن گئی، یہی گائے خریدنی ہے، یہی لے جانی ہے۔ اب اتنا سارا مال جمع کر کے وہ گائے خریدی، ذبح کی، تو مقتول کو جب اس کا ایک حصہ مارا تو اس نے اٹھ کے کہہ دیا یہ جو مدعی بنا ہوا ہے نا، یہی تو میرا قاتل ہے، یہی تو میرا قاتل ہے، یہی تو ہے، اس نے یہ سارا کام کیا ہے۔